किसने चलाई? बोलो किसने चलाई? फिर एक जोर से ताड़ी मारो उमर साहब के लिए। मेरे बुजुर्गों, मेरे वीरों, गर्मी बहुत है, लेकिन इतनी भी नहीं कि इस गर्मी में हम अपनी स्टेट की डिमांड भूल जाएं। क्या इस गर्मी में स्टेट की डिमांड भूल सकते हो? इसलिए मैं आपसे ये कहूंगा कि उमर अब्दुल्ला साहब जिस मुसीबत में आज ये सरकार चला रहे हैं, एक तूफान इनके सामने खड़ा है। हमारे बेरोजगार बच्चों की नौकरियों के लिए बच्चे तरस रहे हैं, वो बच्चे हमारे सामने खड़े हैं, उमर साहब के सामने खड़े हैं। इनको पूरी हमदर्दी है उनके साथ, लेकिन एक टूटी हुई स्टेट के अंदर ये क्या कर पाएंगे? आज भी जो फैसले कहीं से हो, स्टेट का फैसला अपना होता है, यूटी का फैसला अपना नहीं हो सकता। इसलिए उमर अब्दुल्ला साहब जो कर रहे हैं, आपकी बिजली का वादा किया, क्या इस बजट में डाला या नहीं डाला? हमने जो हमारी बेटियों की शादियां होती थी, क्या उनकी शादियों के लिए जो मैरिज असिस्टेंट था वो 50,000 से बढ़ाया कि नहीं बढ़ाया? ऊंचा बोलो, पीछे वालों आप भी बोलो, मैं नहीं सुनिया, ऊंचा बोलो। बढ़ाया ना? फिर बोला करो, उन लोगों को जवाब दिया करो जो लोग हमारे लीडर को कहते हैं कुछ नहीं किया। ये आपने जवाब देना है। इसलिए आज जो भी काम हो रहे हैं वो आपके सामने हैं, लेकिन इसमें टाइम लगेगा। टाइम क्या है? जिस दिन स्टेट आएगी उसके बाद फिर हम कह सकते हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार क्या कर रही है। आज स्टेट बहुत जरूरी है, इसलिए आपकी सबसे पहली डिमांड जो हमारी है वो स्टेट है। इसलिए इस स्टेट के लिए हमने डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब का और उमर अब्दुल्ला साहब के हाथ मजबूत करने हैं तो नहीं करने? कोई ये कहेगा कुछ नहीं किया, ये सुनोगे या जवाब दोगे? पक्का दोगे? तो अगर दोगे तो फिर एक मुठ लो। लोग कहते हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस ने क्या किया, शेख साहब से लेके डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब से लेके आज उमर अब्दुल्ला साहब के सामने टाइम तक ये जो आपको जम्मू कश्मीर बना हुआ दिख रहा है, चाहे कॉलेज, स्कूल, हॉस्पिटल, सड़कें, पुल, जो कुछ भी दिख रहा है, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस के दौर में बना है। इनको पूछो आपने क्या बनाया है? ये तो दूध काफी वाली बात करते थे, इनको पूछो क्या बनाया? बनाया कुछ? सिर्फ हमारी बर्बादी निकाली है। तो इसलिए मैं आखिर में आपसे एक ही अपील करूंगा कि उमर साहब को आपकी जरूरत है, एक बच्चे की जरूरत है जम्मू कश्मीर की। आपने उमर साहब का साथ देना है, उमर साहब के साथ शाना बशाना खड़ा होना है। खड़े हो गए या नहीं? पक्का? इन्हीं लफ्जों के साथ, इस उम्मीद के साथ कि आप एक मजबूत जमीन पर खड़े हुए हमेशा खड़े रहेंगे, जिससे नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार भी मजबूत रहेगी, आप भी मजबूत रहेंगे। फिर आपसे कभी बात करेंगे। इन्हीं लफ्जों के साथ साथ एक बात कहता जाऊंगा यहां पे, हमने देखा, उमर साहब ने भी नोटिस किया, ये जो इलीगल माइनिंग है इसको पूरा रोकेंगे और इसके लिए जो भी सख्ती करनी पड़ेगी वो सख्ती जरूर करेंगे इसके लिए, और उसमें आपने भी सहयोग करना है, आपने भी मदद करनी है। इन्हीं लफ्जों के साथ साथ बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत। इंतजार छो करान अम ब्रो दिमो गोडनेथ नारे ये जवाब दीजो तिथ पठन कि सारी गसन पहन अत थोत दीजो जवाब सारी। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस सारी हुपरी पत्ती खड़ा यम तुलान अत थोत दी जोर जवाब तो आप गो पोज मगर तूत क्या अप्रैल वन। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस जनाब डॉक्टर फारूक साहब, जनाब डॉक्टर फारूक साहब, जनाब उमर अब्दुल्ला साहब, जनाब उमर अब्दुल्ला साहब वन दिमो ये दावत है जनाब यह सोन हर दिल लीडर जनाब उमर अब्दुल्ला साहब, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस। सारी करो आप औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबीना में मेरे साथी और डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब सुरेंद्र चौधरी साहब, मेरे एडवाइजर जनाब नासिर असलम वानी साहब,
हमारे आज के प्रोग्राम के मेजबान आप सबके हरदिल अजीज MLA और हमारे सीनियर लीडर जनाब मोहद्दीन मीर साहब, हमारे यहाँ हमसाए में MLA और सीनियर साथी रिटायर्ड जस्टिस जनाब हसनैन मसूदी साहब, DDC चेयरमैन बारी अंतराबी साहब, नेशनल कॉन्फ्रेंस के जिला सदर खलील बंद साहब, यहाँ पे मौजूद DDC मेंबरान, DC पुलवामा बशारत कयूम साहब, नेशनल कॉन्फ्रेंस के तमाम ज़ोमाए किराम, यहाँ पे मौजूद भाइयों बहनों बुजुर्गों, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और आदाब। सबसे पहले तो अपने तरफ से मैं डिप्टी CM साहब का और उनके महकमे का शुक्रगुजार हूं कि आखिरकार ये पुल जो 2016 के सैलाब में तब 2016 के सैलाब में 14 के सैलाब में तबाह और बर्बाद हुआ, आखिरकार लगभग कोई 11 साल बाद ये पुल दोबारा आप लोगों के हवाले किया गया। इस पुल की अहमियत के बारे में बारी अंतराबी साहब और मोहद्दीन मीर साहब ने तो जितना बोलना था बोल दिया। मैं अपनी बात वहीं से शुरू कर लूंगा। 6 महीने हमारी मौजूदा हुकूमत को हो गए हैं, 6 महीने जिनमें हमारी लगातार कोशिश रही कि हम लोगों की खिदमत करें, लोगों के मुतालबे हल करें, जम्मू कश्मीर के निजाम को दोबारा पटरी पर लाएं और अपने वादे जो लोगों के साथ हमने किए उनको हम पूरा करना शुरू करें। सबसे पहले जैसे ही असेंबली का सेशन लगा, हमने आपके दिल की बात असेंबली में लाई। आप लोगों ने जगह जगह असेंबली इलेक्शन इंतखाबात के दौरान हमें ये कहा कि 5 अगस्त 2019 के फैसले आपको मंजूर नहीं है और आप चाहते हो कि असेंबली से ये आवाज जाए कि हमारे साथ जो 5 अगस्त 2019 को हुआ वो ज्यादती हुई, वो धोखा हुआ, हमारे हकूक हमसे छीने गए और हम चाहते हैं कि आईनी तौर जो जम्मू कश्मीर का दर्जा था वो दर्जा जम्मू कश्मीर को वापस मिलना चाहिए। बिल्कुल यही बात मोहद्दीन मीर साहब ने, हसनैन मसूदी साहब ने, सुरिंदर चौधरी साहब ने और हमारे बाकी MLA ने किया। हमने कहा कि असेंबली के जरिए हम आपके दिल की बात सामने रख के मरकज को कहेंगे कि जो हमारे साथ हुआ ठीक नहीं हुआ। जब काबीना की पहली बैठक हुई, जब काबीना की पहली मीटिंग हुई, हमने उसमें जम्मू कश्मीर को दोबारा रियासत का दर्जा वापस मिलने पे एक रेजोल्यूशन पास करके मैंने खुद अपने हाथों से वजीर आजम साहब के हाथ में डाला। अब कुछ लोगों को ये भी पसंद नहीं है, वो कहते हैं ना रियासत हमारी मंजिल नहीं है। तो हमने कब कहा रियासत हमारी मंजिल है? हमने कब कहा कि रियासत हासिल करके हम खामोश रहेंगे? हम कहते हैं कि रियासत है जो है हमारी मंजिल तक पहुंचने का एक जरिया है। जिस तरह आप यहां से जब आपको श्रीनगर सेक्रेटेरिएट जाना होता है, क्या आप आंख बंद करके फटाफट श्रीनगर पहुंच जाते हो? आप यहां गाड़ी में बैठते हो, पुलवामा जाते हो, मुमकिन है पुलवामा में आपको गाड़ी बदलनी होती है, वहां से गाड़ी बदल के आप हाईवे पे चढ़ के अथवाजन आ जाते हो, वहां बड़ी गाड़ी से उतर के आप छोटी गाड़ी में चढ़ के फिर सेक्रेटेरिएट पहुंच जाते हो। मतलब ये है कि सेक्रेटेरिएट आपका मंजिल है, लेकिन मंजिल तक पहुंचने के लिए आपको पहले एक जगह से दूसरी जगह से तीसरी जगह और फिर मंजिल। इसी तरह रियासत जम्मू कश्मीर को दोबारा रियासत का दर्जा मिले, ये हमारी मंजिल नहीं है,
لیکن کم از کم ہمارے منزل تک پہنچنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اور ہم نے اس ذریعہ تک پہنچنا ہے. اب مجھے کو لوگ کہتے ہیں کیوں آپ کو ریاست کی کیا فکر ہے؟ ارے نا وہ مجھ جیسے لوگوں سے پوچھئے جنہوں نے ریاست میں بھی وزیر اعلیٰ کے طور پہ کام کیا ہے. آپ جاننا چاہتے ہو ریاست اور یو ٹی میں اتنا فرق کیا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں گا. جب ریاست کے وزیر اعلیٰ کے طور پہ میں افسروں کو کہتا تھا کہ یہ کام کرنا ہے، وہ 10 طریقے نکالتے تھے کہ وہ کام کیسے ممکن ہوگا. یہاں بیٹھ کے اگر میں کسی افسر سے کہتا کہ اس دریا پہ پل بنانا ہے، وہ 10 نقشے بناتے. اس پل کو اس نقشے کے تحت ہم بنا سکتے ہیں. یو ٹی کے وزیر اعلیٰ کے طور پہ جب میں افسروں کو کہتا ہوں کہ یہ کام کرنا ہے، وہ 10 بہانے مجھے بناتے دیکھتے ہیں کہ جناب یہ کام کیوں نہیں ہو سکتا ہے. ہر چیز میں کہیں نہ کہیں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے. کیا آپ کے حکومت کو حق نہیں ہونا چاہیے کہ ہم خود طے کریں کہ ہمارے افسر کون ہونے چاہیے؟ کیا ہم یہ طے نہیں کرنے چاہیے کہ ہمارے اوپر کون سے قانون لاگو ہونے چاہیے؟ کیا یہ ہمارا حق نہیں ہونا چاہیے کہ ہم طے کریں کہ کسی کارخانے میں کتنے لوگ ہمارے لگیں؟ ارے ہم کوئی ایسی بات نہیں کر رہے جو دوسرے نہیں کرتے، تو قصور ہمارا کیا؟ ہمارے ہمسائے میں ریاست ہے ہماچل پردیش، نام سنا ہوگا. ہماچل پردیش کے قانون اور ہمارے قانون میں فرق دیکھیے. وہاں جب فیکٹری لگتی ہے کس نے چلائی؟ بولو کس نے چلائی؟ پھر ایک زور سے تاڑی مارو عمر صاحب کے لیے. میرے بزرگوں اور میرے ویروں، گرمی بہت ہے، لیکن اتنی بھی نہیں کہ اس گرمی میں ہم اپنی اسٹیٹ کی ڈیمانڈ بھول جائیں. کیا اس گرمی میں اسٹیٹ کی ڈیمانڈ بھول سکتے ہو؟ اس لیے میں آپ سے یہ کہوں گا کہ عمر عبداللہ صاحب جس مصیبت میں آج یہ سرکار چلا رہے ہیں، ایک طوفان ان کے سامنے کھڑا ہے. ہمارے بے روزگار بچوں کی نوکریوں کے لیے بچے ترس رہے ہیں، وہ بچے ہمارے سامنے کھڑے ہیں، عمر صاحب کے سامنے کھڑے ہیں. ان کو پوری ہمدردی ہے ان کے ساتھ، لیکن ایک ٹوٹی ہوئی اسٹیٹ کے اندر یہ کیا کر پائیں گے؟ آج بھی جو فیصلے کہیں سے ہوں، اسٹیٹ کا فیصلہ اپنا ہوتا ہے، یو ٹی کا فیصلہ اپنا نہیں ہو سکتا. اس لیے عمر عبداللہ صاحب جو کر رہے ہیں، آپ کی بجلی کا وعدہ کیا، کیا اس بجٹ میں ڈالا یا نہیں ڈالا؟ ہم نے جو ہماری بیٹیوں کی شادیاں ہوتی تھی، کیا ان کی شادیوں کے لیے جو میرج اسسٹنٹ تھا وہ 50,000 سے بڑھایا کہ نہیں بڑھایا؟ اونچا بولو، پیچھے والو آپ بھی بولو، میں نہیں سنیا. اونچا بولو. بڑھایا نا؟ پھر بولا کرو، ان لوگوں کو جواب دیا کرو جو لوگ ہمارے لیڈر کو کہتے ہیں کچھ نہیں کیا. یہ آپ نے جواب دینا ہے. اس لیے آج جو بھی کام ہو رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، لیکن اس میں ٹائم لگے گا. ٹائم کیا ہے؟ جس دن اسٹیٹ آئے گی اس کے بعد پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ نیشنل کانفرنس کی سرکار کیا کر رہی ہے. آج اسٹیٹ بہت ضروری ہے، اس لیے آپ کی سب سے پہلی ڈیمانڈ جو ہماری ہے وہ اسٹیٹ ہے. اس لیے اس اسٹیٹ کے لیے ہم نے ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب کا اور عمر عبداللہ صاحب کے ہاتھ مضبوط کرنے ہیں کہ نہیں کرنے. کوئی یہ کہے گا کچھ نہیں کیا، یہ سنو گے یا جواب دو گے؟ پکا دو گے؟ تو اگر دو گے تو پھر اب ایک مٹھ لو. لوگ کہتے ہیں نیشنل کانفرنس نے کیا کیا، شیخ صاحب سے لے کے ڈاکٹر فاروق عبداللہ صاحب سے لے کے آج عمر عبداللہ صاحب کے سامنے ٹائم تک یہ جو آپ کو جمع تحریر بنا ہوا دکھ رہا ہے، چاہے کالج، اسکول، ہاسپٹل، سڑکیں، پل، جو کچھ بھی دکھ رہا ہے، یہ نیشنل کانفرنس کے دور میں بنا ہے. ان کو پوچھو آپ نے کیا بنایا ہے؟ یہ تو دودھ کافی والی بات کرتے تھے، ان کو پوچھو کیا بنایا کچھ؟ صرف ہماری بربادی نکالی ہے. تو اس لیے میں آخر میں آپ سے ایک ہی اپیل کروں گا کہ عمر صاحب کو آپ کی ضرورت ہے، ایک ایک بچے کی ضرورت ہے جموں کشمیر کی. آپ نے عمر صاحب
साथ देना है और अवैध साहब के साथ शाना बशाना खड़ा होना है। खड़े हो गए या नहीं? पक्का? इन्हीं लफ्जों के साथ, इस उम्मीद के साथ कि आप एक मजबूत जमीन पे खड़े हुए हमेशा खड़े रहेंगे, जिससे नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार भी मजबूत रहेगी, आप भी मजबूत रहेंगे। फिर आपसे कभी बात करेंगे। इन्हीं लफ्जों के साथ साथ एक बात कहता जाऊंगा यहां पे। हमने देखा, उमर साहब ने भी नोटिस किया, ये जो इलीगल माइनिंग है इसको पूरा रोकेंगे और इसके लिए जो भी सख्ती करनी पड़ेगी वो सख्ती जरूर करेंगे इसके लिए, और उसमें आपने भी सहयोग करना है, आपने भी मदद करनी है। इन्हीं लफ्जों के साथ साथ बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत। वह इंतजार छो करान अम ब्रो दिमो गोडनेथ नारे ये जवाब दीजो तिथ पठन कि सोरी गसन पहन अत थोत्तरी दीजो जवाब सारी। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस सारी हुपरी पत्ती खड़ा यम तुलान अत थोत्तरी दी जोर जवाब तो आप गो पोज मगर तूत क्या अप्रैल वन। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस जनाब डॉक्टर फारूक साहब, जनाब डॉक्टर फारूक साहब, जनाब उमर अब्दुल्ला साहब, जनाब उमर अब्दुल्ला साहब। वन दिमो ये दावत है जनाब यह सोन हर दिल लीडर जनाब उमर अब्दुल्ला साहब, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस। सारी करो आप थोत्तरी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबीना में मेरे साथी और डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब सुरेंद्र चौधरी साहब, मेरे एडवाइजर जनाब नासिर असलम वानी साहब, हमारे आज के प्रोग्राम के मेजबान आप सबके हरदिल अजीज एमएलए और हमारे सीनियर लीडर जनाब मोहद्दीन मीर साहब, हमारे यहाँ हमसाए में एमएलए और सीनियर साथी रिटायर्ड जस्टिस जनाब हसनैन मसूदी साहब, डीडीसी चेयरमैन बारी अंद्राबी साहब, नेशनल कॉन्फ्रेंस के जिला सदर खलील बंद साहब, यहाँ पे मौजूद डीडीसी मेम्बरान, डीसी पुलवामा बशारत कयूम साहब, नेशनल कॉन्फ्रेंस के तमाम ज़ोमाए किराम, यहाँ पे मौजूद भाइयों बहनों बुजुर्गों, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और आदाब। सबसे पहले तो अपने तरफ से मैं डिप्टी सीएम साहब का और उनके महकमे का शुक्रगुजार हूं कि आखिरकार ये पुल जो 2016 के सैलाब में तब 2016 के सैलाब में 14 के सैलाब में तबाह और बर्बाद हुआ, आखिरकार लगभग कोई 11 साल बाद ये पुल दोबारा आप लोगों के हवाले किया गया। इस पुल की अहमियत के बारे में बारी अंद्राबी साहब और मोहद्दीन मीर साहब ने तो जितना बोलना था बोल दिया। मैं अपनी बात वहीं से शुरू कर लूंगा। 6 महीने हमारी मौजूदा हुकूमत को हो गए हैं, 6 महीने जिनमें हमारी लगातार कोशिश रही कि हम लोगों की खिदमत करें, लोगों के मुतालबे हल करें, जम्मू कश्मीर के निजाम को दोबारा पटरी पर लाएं और अपने वादे जो लोगों के साथ हमने किए उनको हम पूरा करना शुरू करें। सबसे पहले जैसे ही असेंबली का सेशन लगा, हमने आपके दिल की बात असेंबली में लाई। आप लोगों ने जगह जगह असेंबली इलेक्शन इंतखाबात के दौरान हमें ये कहा कि 5 अगस्त 2019 के फैसले आपको मंजूर नहीं है और आप चाहते हो कि असेंबली से ये आवाज जाए कि हमारे साथ जो 5 अगस्त 2019 को हुआ वो ज्यादती हुई, वो धोखा हुआ, हमारे हकूक हमसे छीने गए
اور ہم چاہتے ہیں کہ آئینی طور جو جموں کشمیر کا درجہ تھا وہ درجہ جموں کشمیر کو واپس ملنا چاہیے. بالکل یہی بات مہدی میر صاحب نے, حسنین مسعودی صاحب نے, سریندر چودھری صاحب نے اور ہمارے باقی ایم ایل اے نے کیا. ہم نے کہا کہ اسمبلی کے ذریعے ہم آپ کے دل کی بات سامنے رکھ کے مرکز کو کہیں گے کہ جو ہمارے ساتھ ہوا ٹھیک نہیں ہوا. جب کابینہ کی پہلی بیٹھک ہوئی, جب کابینہ کی پہلی میٹنگ ہوئی, ہم نے اس میں جموں کشمیر کو دوبارہ ریاست کا درجہ واپس ملنے پہ ایک ریزولوشن پاس کر کے میں نے خود اپنے ہاتھوں سے وزیر اعظم صاحب کے ہاتھ میں ڈالا. اب کچھ لوگوں کو یہ بھی پسند نہیں ہے, وہ کہتے ہیں جناب ریاست ہماری منزل نہیں ہے. تو ہم نے کب کہا ریاست ہماری منزل ہے؟ ہم نے کب کہا کہ ریاست حاصل کر کے ہم خاموش رہیں گے؟ ہم کہتے ہیں کہ ریاست ہے جو ہے ہماری منزل تک پہنچنے کا ایک ذریعہ ہے. جس طرح آپ یہاں سے جب آپ کو سری نگر سیکٹریٹ جانا ہوتا ہے, کیا آپ آنکھ بند کر کے فٹافٹ سری نگر پہنچ جاتے ہو؟ آپ یہاں گاڑی میں بیٹھتے ہو, پلوامہ جاتے ہو, ممکن ہے پلوامہ میں آپ کو گاڑی بدلنی ہوتی ہے, وہاں سے گاڑی بدل کے آپ ہائی وے پہ چڑھ کے اتواجن آ جاتے ہو, وہاں بڑی گاڑی سے اتر کے آپ چھوٹی گاڑی میں چڑھ کے پھر سیکٹریٹ پہنچ جاتے ہو. مطلب یہ کہ سیکٹریٹ آپ کا منزل ہے, لیکن منزل تک پہنچنے کے لیے آپ کو پہلے ایک جگہ سے دوسری جگہ, دوسری جگہ سے تیسری جگہ اور پھر منزل. اسی طرح ریاست جموں کشمیر کو دوبارہ ریاست کا درجہ ملے, یہ ہماری منزل نہیں ہے, لیکن کم از کم ہمارے منزل تک پہنچنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے, اور ہم نے اس ذریعہ تک پہنچنا ہے. اب مجھے کو لوگ کہتے ہیں کیوں آپ کو ریاست کی کیا فکر ہے؟ ارے نا, وہ مجھ جیسے لوگوں سے پوچھئے جنہوں نے ریاست میں بھی وزیر اعلیٰ کے طور پہ کام کیا ہے. آپ جاننا چاہتے ہو ریاست اور یو ٹی میں اتنا فرق کیا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں گا. جب ریاست کے وزیر اعلیٰ کے طور پہ میں افسروں کو کہتا تھا کہ یہ کام کرنا ہے, وہ 10 طریقے نکالتے تھے کہ وہ کام کیسے ممکن ہوگا. یہاں بیٹھ کے اگر میں کسی افسر سے کہتا کہ اس دریا پہ پل بنانا ہے, وہ 10 نقشے بناتے. اس پل کو اس نقشے کے تحت ہم بنا سکتے ہیں. یو ٹی کے وزیر اعلیٰ کے طور پہ جب میں افسروں کو کہتا ہوں کہ یہ کام کرنا ہے, وہ 10 بہانے مجھے بناتے دیکھتے ہیں کہ جناب یہ کام کیوں نہیں ہو سکتا ہے. ہر چیز میں کہیں نہ کہیں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے. کیا آپ کے حکومت کو حق نہیں ہونا چاہیے کہ ہم خود طے کریں کہ ہمارے افسر کون ہونے چاہیے؟ کیا ہم یہ طے نہیں کرنے چاہیے کہ ہمارے اوپر کون سے قانون لاگو ہونے چاہیے؟ کیا یہ ہمارا حق نہیں ہونا چاہیے کہ ہم طے کریں کہ کسی کارخانے میں کتنے لوگ ہمارے لگیں؟ ارے ہم کوئی ایسی بات نہیں کر رہے جو دوسرے نہیں کرتے, تو قصور ہمارا کیا؟ ہمارے ہمسائے میں ریاست ہے ہماچل پردیش, نام سنا ہوگا. ہماچل پردیش کے قانون اور ہمارے قانون میں فرق دیکھیے. وہاں جب فیکٹری لگتی ہے